वीडियो को लाइक एंड कमेंट करें और इन मालूमात के लिए हमारे चैनल अलहक मीडिया को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि सबसे पहले हमारी बात आप तक पहुंच सके। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक साहब है इमरान मलिक, उन्होंने आज से 4 दिन पहले एक सवाल किया था, लेकिन किसी उज्र, किसी मजबूरी और मशगूली की वजह से मैं उनके सवाल का जवाब न दे सका। इसके लिए मैं माफी चाहता हूं और शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने दोबारा से वही सवाल दोहरा कर मेरी ईमानी गैरत को ललकारा है। साहिल का सवाल है कि क्या बिजनेस शुरू करने के लिए, कारोबार स्टार्ट करने के लिए, तिजारत के लिए हम ब्याज पर रकम ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं। जैसा कि आजकल आपने देखा होगा कि बैंकों के अंदर होम लोन, कार लोन और बहुत सारे लोन मिल रहे हैं, बिजनेस लोन भी मिलने लगा है, तो इसकी शरी हकीकत क्या है, शरी हैसियत क्या है। देखिए, इस्लाम में सूद का लेना बिल्कुल हराम है, दुरुस्त नहीं है, नाजायज है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि सूद का लेने वाला, सूद का देने वाला, सूद पर गवाह बनने वाला, सूद को लिखने वाला, ये सब के सब गुनाह में बराबर है। और अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाह वदरू मा बक़िया मिनर रिबा इन कुंतुम मुमिनीन فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ। کہ اے ایمان والو، تم اپنے پچھلی سودی کاروبار کو ترک کر دو، چھوڑ دو، اگر تم پکے سچے مومن ہو۔ لیکن اگر تم نے اس کاروبار کو نہیں چھوڑا اور اپنے کاروبار کو سودی کاروبار بنا کر رکھا، سودی پیسوں سے اپنے کاروبار کو شروع کیا، تو سنو، تمہارے لیے اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ ہے۔ یہ دیکھیے کتنی بڑی سخت اور کتنی عظیم وعید ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے سے جنگ کرنے کے لیے ابھار رہا ہے۔ کون ہے وہ شخص جو اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرنے کی طاقت رکھتا ہے؟ کوئی نہیں ہے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ آج امت مسلمہ کا ایک کثیر طبقہ سودی کاروبار میں ملبوس ہے، سودی کاروبار سے اپنے کاروبار کو آگے بڑھا رہا ہے۔ ہمیں اور آپ کو ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم اپنے کاروبار کو جائز طریقے سے کریں، سودی کاروبار، سودی لین دین سے اپنے آپ کو، اپنی نسلوں کو، اپنے کاروبار کو بچانے کی کوشش کریں۔ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سبوں کو جائز حلال روزی کمانے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ ویڈیو کو لائک اینڈ کمنٹ کریں اور دینی معلومات کے لیے ہمارے چینل الحق میڈیا کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ سب سے پہلے ہماری بات آپ تک۔